बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम पेश कर रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसको सुन के आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का। जिस तरह अल्लाह ताला ने पैगंबरों को इस कायनात में बुलंद मर्तबे पर फाइज किया है, इसी तरह अल्लाह ने इन सब को कठिन आजमाइशों में भी डाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने बहुत सारी आजमाइशों से गुजारा, जिनमें आप साबित कदम रहे और इन तमाम आजमाइशों पर पूरा उतर कर तमाम मज़ाहिब और उम्मतों के इमाम कहलाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुई थी, पर कई साल गुजरने के बाद भी हज़रत इब्राहीम को औलाद न हुई। बीबी सारा के मशवरे पर अमल करते हुए हज़रत इब्राहीम ने उनकी एक कनीज़, जिनका नाम हाजरा था, उनसे निकाह कर लिया। हज़रत हाजरा से उनके यहाँ एक बेटे की पैदाइश हुई, जिसका नाम उन्होंने इस्माईल रखा। इस वक्त हज़रत इब्राहीम की उम्र 80 बरस थी और आपने औलाद के लिए अल्लाह ताला से बहुत दुआएं की थी। हज़रत इब्राहीम ने हज़रत इस्माईल के साथ बहुत मोहब्बत की, लेकिन एक दिन अचानक अल्लाह का हुक्म आया कि ए इब्राहीम, तू अपनी ज़ौजा और अपने बेटे इस्माईल को अरब के जुनूब में गरम सहरा के दरमियान छोड़ दे। अल्लाह ताला के हुक्म की तामील करते हुए आपने बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल को मक्का में उसी जगह ले आए जहाँ पर आज खाना काबा है। इस ज़माने में यह जगह बिल्कुल गैर आबाद थी। आप एक मशकीदा पानी और कुछ खजूरों के साथ बीबी हाजरा और हज़रत इस्माईल को छोड़कर जाने लगे तो बीबी हाजरा ने उनसे पूछा कि आप हमें इस बयाबान में छोड़कर कहाँ जा रहे हैं। ये सुनकर हज़रत इब्राहीम खामोश रहे। बीबी हाजरा ने फरमाया, क्या ये मेरे रब की तरफ से है? तो हज़रत इब्राहीम ने हाँ में जवाब दिया। तो बीबी हाजरा ने उन्हें जाने दिया और कहा कि हमारे लिए हमारा अल्लाह ही काफ़ी है। हज़रत इब्राहीम चलते चलते एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ दोनों माँ बेटे उनकी नज़रों से ओझल हो गए थे। तो उन्होंने दोनों हाथ उठाते हुए अल्लाह के हुजूर इल्तिजा की, ऐ मेरे रब, मैंने अपनी औलाद एक ऐसे मैदान में छोड़ दी है जहाँ खेती नहीं, जहाँ पानी नहीं। ऐ मेरे रब, बाग लोगों के दिल झुका दे इनकी तरफ और इनको अपने फजल से रोज़ी अता फरमा ताकि ये शुक्र अदा करे। हज़रत हाजरा कुछ दिन तो पानी पीती रहीं और खजूरों से गुजारा करती रहीं और हज़रत इस्माईल को दूध पिलाती रहीं। फिर एक वक्त ऐसा आया कि पानी और खजूरें ख़त्म हो गईं। हज़रत हाजरा काफ़ी परेशान हो गईं, क्योंकि वो खुद भी भूखी थी, जिसकी वजह से दूध भी ना उतरता था और बच्चे ने भूख और प्यास से रोना शुरू कर दिया था। बच्चे की बेचैनी देखकर हज़रत हाजरा ने पानी की तलाश शुरू कर दी। कभी वो सफ़ा की पहाड़ी की तरफ जाती तो कभी वो मरवा की पहाड़ी की तरफ जाती कि शायद कोई अल्लाह का बंदा नज़र आ जाए या कहीं से पानी मिल जाए, पर उनको कुछ नज़र ना आता और वो वापस वादी में आ जाती। इस तरह आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 7 चक्कर लगाए। ममता का ये जज्बा अल्लाह ताला की बारगाह में इस कदर मकबूल हुआ कि बैतुल्लाह की ज़ियारत पर आने वाले हर शख्स पर लाजिम कर दिया कि हज़रत हाजरा की सुन्नत की पैरवी करते हुए सफ़ा और मरवा की सही करे। 7 चक्कर के बाद जब हज़रत हाजरा बच्चे के पास वापस आईं तो देखा जिस जगह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम रोते रोते एड़ियाँ रगड़ रहे थे, वहाँ से पानी का एक चश्मा जारी हो गया और ये चश्मा आज भी मौजूद है, जिसे हम आबे ज़मज़म के नाम से जानते हैं। हज़ारों साल गुजरने के बावजूद चश्मे का पानी आज भी जारी है। अल्लाह ताला ने इस पानी में अपनी मखलूक के लिए शिफा रखी है। हज़रत हाजरा ये मौजज़ा देखकर बहुत खुश हुई और अल्लाह का बेहद शुक्र अदा किया। इसी वक्त वहाँ एक फरिश्ता नमूदार हुआ और हज़रत हाजरा को वही सुनाई, ए हाजरा, आप खौफज़दा ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला आपको और इस बच्चे को ज़ाया नहीं होने देगा, क्योंकि ये अल्लाह का घर यानी मकाम बैतुल्ला है, जिसे इसने और इसके बाप ने तामीर करना है। कुछ दिन बाद पानी की फरावानी को देखते हुए एक कबीला जिसका नाम बनु जरा था, हज़रत हाजरा की इजाज़त से यहाँ आकर आबाद हो गया। हज़रत इस्माईल ने अपना बचपन इसी कबीले के दरमियान गुजारा। एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गहरी नींद में थे कि आपको एक ख्वाब आया कि जिस तरह जानवरों को ज़बह किया जाता है, इसी तरह आप अपने लख्ते जिगर को ज़बह कर रहे हैं। आप घबरा कर उठ गए और आप पर लर्ज़ा तारी हो गया।
آپ علیہ السلام نے مسلسل 3 راتوں اسی طرح کا خواب دیکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یقین ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو کسی بڑے امتحان سے گزارنا چاہتا ہے، اور وہ ایسی سخت آزمائش تھی کہ کوئی باپ اپنے بیٹے کے متعلق سوچ بھی نہیں سکتا۔ لہٰذا آپ علیہ السلام نے اللہ کے حکم کی تعمیل کا ارادہ کرتے ہوئے اپنا تمام خواب اپنے بیٹے اسماعیل کو سنایا۔ حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل سے فرمایا، اے بیٹے، میں اللہ کی رضا سے اپنے خواب کے پیش نظر تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہتا ہوں، تمہاری کیا رائے ہے؟ یہ سب سن کر حضرت اسماعیل نے فرمایا، بابا جان، آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ بے فکر ہو کر اللہ کے حکم کی تعمیل کریں، انشاءاللہ آپ مجھے صبر والا پائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا۔ حضرت اسماعیل آپ کے اکلوتے بیٹے تھے۔ حضرت اسماعیل کافی بڑے ہو گئے تھے اور جوانی میں قدم رکھنے والے تھے، اور اس عمر میں پہنچ گئے تھے کہ اپنے والد کا کام کاج میں ہاتھ بٹا سکے۔ ابراہیم کو اپنے بیٹے سے بہت محبت تھی، اور اللہ کی محبت سے بڑھ کر کچھ بھی نہ تھا۔ اللہ کا جو بھی حکم تھا ان کو پورا کرنا تھا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ابلیس نے ان کو روکنے کے لیے کئی طریقے آزمائے۔ سب سے پہلے وہ بی بی ہاجرہ کے پاس پہنچا اور ان کو بتایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے چلے ہیں۔ اس پر بی بی ہاجرہ نے فرمایا کہ اگر میرے اللہ کی رضا ہے تو میں راضی ہوں۔ جب ابلیس ان کے پاس ناکام ہو گیا تو وہ حضرت ابراہیم کے پاس پہنچا اور کہا کہ اے ابراہیم، اسماعیل آپ کی اکلوتی اولاد ہے، اور اسماعیل سے ہی آپ کی نسل ہے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے میرا بیٹا اللہ نے دیا ہے، اور یہ میرے پاس اللہ کی امانت ہے، میں اللہ کے حکم پر راضی ہوں، جیسے چاہے حکم دے۔ یہ سب سن کر ابلیس بہت مایوس ہوا، لیکن اس نے آپ علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش جاری رکھی، حتیٰ کہ اس نے حضرت اسماعیل کو بھی بہکایا، پر وہ بھی اپنے مقصد پر ڈٹے رہے۔ کہا جاتا ہے کہ ابلیس نے انہیں 3 دفعہ قربان گاہ جانے سے روکا، اور تینوں مرتبہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے ابلیس پر کنکریاں برسائیں۔ یہی وہ سنت ہے جسے حجاج کرام اپناتے ہیں، اس کو رمی کہتے ہیں۔ بالآخر دونوں باپ بیٹے وادی منا پر پہنچے، جہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنا تھا۔ حضرت اسماعیل نے حضرت ابراہیم سے فرمایا کہ اے ابا جان، آپ میرے ہاتھ اور پاؤں دونوں باندھ لیجئے، تاکہ آپ کو چھری چلاتے ہوئے کوئی دقت نہ ہو۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا کہ ابا جان، مجھے پیشانی کے بل لٹا دیں تاکہ آپ کا چہرہ مجھے نظر نہ آئے، اور آپ بھی اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیں تاکہ جب آپ مجھے ذبح کر رہے ہوں تو میری محبت اللہ کی محبت پر غالب نہ آ جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے انہیں لٹا دیا، اور ایک تیز دھار چھری کو پوری قوت سے اپنے لخت جگر کے گردن پر پھیر دیا، پر اس چھری نے حضرت اسماعیل کے گلے کو نہ کاٹا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام زور لگاتے رہے، مگر چھری ہے کہ چلنے کا نام ہی نہیں لیتی۔ اللہ تعالیٰ جبرائیل سے فرماتے ہیں کہ اے جبرائیل، جاؤ اور جنت سے ایک مینڈا لے جاؤ، میرا خلیل پیچھے نہیں ہٹے گا، اور جاؤ اس مینڈے کی قربانی کرو۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت کے باغات سے پلے ایک سفید رنگ کے خوبصورت مینڈے کو لے کر حاضر ہو گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ذبح سے فارغ ہو کر آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو انہوں نے دیکھا کہ بیٹے کی جگہ ایک خوبصورت مینڈا ذبح ہوا پڑا تھا، جبکہ آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام قریب کھڑے مسکرا رہے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تابع داری اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی فرما برداری بارگاہ الہی میں قبول ہو گئی۔ اسی اثناء میں غیب سے ایک آواز آئی کہ اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا ہے، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بے مثال اطاعت کی ایک مثال ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری اپنی اولاد پر نہیں، اپنے نفس پر چلائی تھی، جو صرف اور صرف اللہ کے لیے تھا۔ یہی وہ قربانی ہے جس کو تا قیامت امت مسلمہ کے لیے عملی نمونہ بنا دیا گیا ہے۔